अस्सलाम वालेकुम। ज्वेल स्टडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत, वेलकम, खैर मकदम है। ज्वेल स्टडी पॉइंट को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले ज्वेल स्टडी पॉइंट को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आज का टॉपिक रहेगा लफ्ज़ वर्ड। उर्दू टीजीटी, उर्दू जुपिटेट और रीट के लिए है उर्दू ग्रामर। लफ्ज़ की तक़सीम, लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं। पहला होता है मौजू, दूसरा होता है मुहमिल। मौजू क्या होता है? वो अल्फ़ाज जो मानेदार हों, जिसके माने होते हैं उसे मौजू कहा जाता है, और जिसके माने नहीं होते हैं उसे मुहमिल कहा जाता है। तो मौजू नंबर 1 है वह अल्फ़ाज जो मानेदार हों, मौजू कहलाता है। जैसे पेंसिल, किताब, तख्ते सियाह, कलम, फूल, रोटी वगैरह, ये इन सब के माने हैं, तो ये क्या हुआ? मौजू हुआ। मुहमिल क्या होता है? जो बिना माने के होते हैं, बग़ैर माने के, बेमाने। वह अल्फ़ाज जो मानेदार ना हो मुहमिल कहलाता है। जैसे कलम, वलम। तो यहाँ पे कलम के माने हैं लेकिन वलम के माने नहीं, इसलिए इसे मुहमिल कहा गया। कागज़ के माने और वागज़ के माने नहीं, इसलिए लिखा है कागज़ वागज़। शहर वहर में इल्म, जैसे पानी वानी, तो ये मुहमिल है जिसके माने ना हो। यानी हर्फ के एक साथ मिलने से कलमा बनता है और लफ्ज़ बनता है। जैसे आइन है, लाम है, मीम है। तो आइन, लाम, मीम ये क्या हैं? लफ्ज़ हैं। तो इन हरूफ के मिलने से, ये जो हरूफ हैं अलग अलग, इनके मिलने से इल्म बनता है। एक क्या बना? लफ्ज़ बना। ये इल्म हो गया, ये अब एक लफ्ज़ बन गया, इसी को कलमा कहते हैं। और जब कई लफ्ज़ एक साथ मिलते हैं, कई लफ्ज़ एक साथ मिलते हैं तो जुमला कहलाता है या कलाम बनता है। जैसे इल्म हासिल करना फ़र्ज है, इल्म हासिल करना फ़र्ज है, इल्म हासिल करना फ़र्ज है, ये एक जुमला हुआ जिसका माने होते हैं। अब मौजू कहा गया है इसे। दूसरा क्या है? तो इसीलिए जिसके माने होते हैं वो मौजू होता है, जिसके माने नहीं होते वो मुहमिल होता है। अगला है कलमा की। कलमा मानेदार लफ्ज़ को ही कलमा कहते हैं, यानी मानेदार लफ्ज़ को ही कलमा कहा जाता है। कलमा की 5 किस्में हैं। कलमा की 5 किस्में हैं। अगर कलमा की तक़सीम की जाए, बांटा जाए, तो उनकी 5 किस्में हैं। नंबर 1 किस्म है इस्म, फ़ैल, हर्फ, ज़मीर, सिफ़त। तो ये कलमा की 5 किस्में हो गईं। पहला है इस्म की तारीफ़। इस्म की तारीफ़। तो इस्म की तारीफ़ क्या होता है? इस्म वह कलमा है जिससे किसी शख्स या चीज़ या जगह का नाम मालूम हो, उसे इस्म कहते हैं। जैसे सादाब, बिलाल, कलम, दवा, दहली, यह इस्म की तारीफ़ है। यानी ऐसे अल्फाज जो किसी भी जगह, चीज़ या जानदार का नाम बताएं, इस्म कहलाता है। मसलन आदमी, उस्ताद, शेर वगैरह, ये जानदार हैं, ये भी इस्म हैं। किताब, पत्थर, हवा, पानी वगैरह ये चीज़ हैं, ये भी इस्म है। घर, मैदान, समंदर, मस्जिद वगैरह ये सब जगह के नाम हैं, ये भी इस्म है। रात, वक्त, दोस्ती, चलन वगैरह ये भी सब इस्म हैं। जो भी जितना है ये सब इस्म कहा जाता है। तो इसको कहते हैं इस्म की तारीफ़। इस्म की तारीफ़, इस्म वह कलमा है जिससे किसी शख्स या चीज़ या जगह या नाम का पता चले, मालूम हो, तो उसे इस्म कहते हैं। फ़ैल की तारीफ़। फ़ैल की तारीफ़, फ़ैल वह कलमा है जिससे किसी काम का होना, करना ज़ाहिर हो। जैसे मैंने पढ़ लिया। तो मैंने पढ़ लिया, इसमें क्या है? फ़ैल की तारीफ़ बताई गई है। लिखता है, फ़ैल की तारीफ़ है इसमें। यहाँ लिखा है इन मिसालों में पढ़ लिया, लिखता है, क्या है? मिसाल दी गई हैं। फ़ैल की तारीफ़, फ़ैल वह कलमा है जिससे किसी काम का होना या करना ज़ाहिर हो। जैसे मैंने पढ़ लिया, तो पढ़ लिया क्या है? ये फ़ैल है। आतिफ़ लिखता है, इन मिसालों में पढ़ लिया, लिखता है, ये फ़ैल हैं, इसे फ़ैल कहा जाता है। जिन अल्फाज से किसी काम के होने या करने का पता चले उन्हें फ़ैल कहते हैं। जैसे हामिद किताब पढ़ रहा है, तो पढ़ रहा है क्या हुआ? फ़ेल हुआ।
درخت کے سائے میں بیٹھ گئے، وہ درخت کے سائے میں بیٹھ گئے، تو بیٹھ گئے کیا ہوا؟ فعل ہوا۔ اب تیسرا نمبر ہے حرف کی تعریف۔ حرف کی تعریف، حرف وہ کلمہ ہے کہ جس کے معنی بغیر دوسرا کلمہ ملائے سمجھ میں نہ آئے اور یہ دو اسموں یا فقروں یا جملوں کو جوڑنے کا کام کرتا ہے۔ مثلا اکرم آگرہ سے آیا، اگر یہ کہا جائے کہ اکرم آگرہ آیا تو اکرم آگرہ آیا تو یہ دو جملے نہیں ہوئے۔ اگر اس میں یہی جوڑ دیا جائے اکرم آگرہ سے آیا، آگرہ سے آیا، تو یہ جڑ گیا۔ اس میں سے حرف نے دو کلموں اکرم اور آگرہ کو جوڑ دیا ہے۔ ویسے سے کے کوئی معنی نہیں ہیں۔ سے، تک، لیے، پر، کو، کا، کی، کے وغیرہ یہ حرف ہیں۔ یہ سب حرف ہوتے ہیں، ان کے کوئی معنی نہیں ہیں، لیکن دو کلموں کو آپس میں جوڑا جاتا ہے۔ یعنی وہ الفاظ جو دو اسموں یا دو جملوں کو آپس میں جوڑنے یا ربط پیدا کرنے کا کام کرتے ہیں، یا تنہا بولنے یا لکھنے میں اس کے کوئی معنی نہیں ہوتے ہیں، انہیں حرف کہتے ہیں۔ جیسے کتاب لکھا ہوا ہے، کتاب، کتاب میز ہے، تو کتاب میز ہے، تو اس میں ایک حرف کو جوڑ دیا گیا، کتاب میز پر ہے، کتاب میز پر ہے، تو اب یہ پورا جملہ بنا، کتاب میز پر ہے۔ اگر یہاں پہ پر نہ لگائیں تو کتاب میز ہے تو یہ بیسولہ ہوتا ہے، تو کتاب میز پر ہے، یہ ہو گیا۔ تو ان دو جملوں میں پر اور گو حرف میں اگر یہ نہ ہو تو جملہ بے ربط ہو جائے گا۔ اگلا ہے ضمیر۔ ضمیر کی تعریف، ضمیر وہ کلمہ ہے جو کسی شخص یا چیز یا جگہ کے نام کی جگہ پر استعمال ہوتا ہے، یا یہ کہو کہ جو اسم خاص کے بدلے بولا جائے یا لکھا جائے اسے ضمیر کہتے ہیں۔ جیسے وہ بہت بڑا عالم ہے، اس کی بیوی نیک ہے، اس کی کتاب اچھی ہے، وہ مکان بڑا ہے، تو ان مثالوں میں وہ یہ کیا ہے؟ ضمیر ہے، اسے ضمیر کہا گیا ہے۔ ضمیر کی تعریف یعنی وہ لکھتا ہے تو اس میں وہ کیا ہے؟ ضمیر ہے۔ یعنی اسم کے بدلے استعمال ہونے والے لفظ کو ضمیر کہتے ہیں۔ جو اسم کے بدلے استعمال ہوتا ہے اسے ہونے والے لفظ کو ضمیر کہتے ہیں۔ جیسے شعیب ذہین لڑکا ہے، شعیب ذہین لڑکا ہے، تو اس میں شعیب کیا ہے؟ ضمیر ہے۔ اور اگر یہی دو جملوں کے ساتھ بولا جائے شعیب ذہین لڑکا ہے، شعیب جماعت دوم میں پڑھتا ہے، تو یہاں پہ ایک بار شعیب لکھا جائے گا کہ شعیب ذہین لڑکا ہے، دوسری بار جب کہیں گے تو لکھ دیں گے وہ جماعت دوم میں پڑھتا ہے، تو یہ شعیب کی جگہ وہ آ جائے گا اور وہ ہمارا کیا ہو جائے گا؟ ضمیر ہو جائے گا۔ شعیب ذہین لڑکا ہے، وہ جماعت دوم میں پڑھتا ہے، تو وہ، میں، ہم، تم، یہ سب کیا کہتے ہیں؟ ضمیر کی مثال ہے۔ یہاں تے صفت، صفت، صفت کیا ہے؟ جسے انگریزی میں کہیں گے ایڈجیکٹو، وشیشن۔ صفت وہ کلمہ ہے جس سے کسی اسم کی تعریف، برائی یا بھلائی بیان کی جائے، اور جس کی برائی یا بھلائی بیان کی جائے اسے موصوف کہتے ہیں۔ جیسے ہوشیار بچہ، اس میں بچہ موصوف ہے اور لفظ ہوشیار ہے۔ بچہ کی اچھائی بیان کی گئی ہے تو یہ لفظ ہوشیار ہوا ہے۔ یعنی کسی کی اچھائی یا برائی جس کی بیان کی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ صفت کہتے ہیں۔ اسم کی خصوصیت یعنی اچھائی یا برائی بتانے والے لفظ کو صفت کہتے ہیں۔ جیسے ساجد بہت ذہین لڑکا ہے، ساجد بہت ذہین لڑکا ہے، طوطا بڑا خوبصورت ہے، تو ساجد اور طوطا یہ کیا ہیں؟
جس میں جملوں میں ذہین اور خوبصورت یہ صفت ہیں، ذہین اور خوبصورت صفت ہیں، جس میں اچھائی اور برائی بتائی جاتی ہے وہ صفت ہوتے ہیں۔ اور موصوف کون سا ہوگا؟ اس میں ساجد اور طوطا موصوف ہو گیا، جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اور جس کی برائی یا بھلائی بیان کی جائے موصوف کہتے ہیں۔ یہ طوطا بڑا خوبصورت ہے، تو طوطا موصوف ہوا اور خوبصورت ضمیر ہو گیا، صفت ہو گیا، تو یہ صفت کی مثال ہوئی۔ اگلا نمبر ہے اسم کا بیان۔ تو اسم کا بیان نیکسٹ ویڈیو میں پڑھایا جائے گا۔